बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट मेरा ये व्लॉग है। पाकिस्तान फ़ौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर साहब की यूथ के साथ, तलबा के साथ एक इंटरेक्शन हुआ, गुफ्तगू हुई और फिर उस गुफ्तगू की बाद में गुज़श्ता रोज़ ISPR ने बाज़ाब्ता तौर पे वीडियो भी जारी की। मैं इसके 3 पहलुओं पे बात करूँगा। पहला तो ये कि इसकी ज़रूरत क्या थी, दूसरा ये कि इसका इम्पैक्ट क्या आएगा और तीसरा ये कि इससे जो पॉजिटिव इम्पैक्ट आया है उसको काउंटर करने के लिए अब जो नेगेटिव फोर्सेज हैं, जो प्रोपेगेंडा ब्रिगेड है, वो क्या हथकंडे इस्तेमाल कर रही हैं। तो पहले नुक्ते पे आते हैं हम। सबसे पहले तो ये कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का जो अंदाज़े बयान था, जो गुफ्तगू थी, वो अपनी जगह, उसकी अहमियत अपनी जगह। लेकिन ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन का इन्वायरमेंट है, या जब एक पॉलिटिकल पार्टी ये कोशिश कर रही है कि किसी न किसी तरह पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम का शिकार किया जाए, ऐसे में फ़ौज के सिपह सालार की तरफ से सामने आना, यूथ के साथ बात करना ना सिर्फ हौसला अफजा है बल्कि इसने कौम को एक नई उम्मीद दी है। इस चीज़ में कोई शक नहीं होना चाहिए किसी को कि आज भी जो मर्ज़ी नैरेटिव बना लें, जो मर्ज़ी फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर लें, जितने मर्ज़ी पॉलिटिकल लीडर या कोई एक मखसूस लॉबी एंटी आर्मी कैंपेन रन कर दे, आज भी पाकिस्तान की जो कौम है, जो नौजवान हैं, वो अपनी अफ़वाज पाकिस्तान पर एतमाद करते हैं। और अफ़वाज पाकिस्तान के सिपह सालार जब किसी भी मामले पे अपनी बात करते हैं, वो बात जो पब्लिक तक पहुंचती है, तो लोग उस पर ब्लाइंडली ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि लोगों को पता है कि फ़ौज है जो कुर्बानियाँ दे रही है, फ़ौज है जो अपने बच्चे कुर्बान करके इस मुल्क का जो मुस्तकबिल है उसको महफूज बनाए हुए है। फ़ौज है जो इन तमाम ख़तरात से, वो चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, उनसे निमट रही है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ऐसे वक्त में आर्मी चीफ का ये जो इंटरेक्शन था, ये इंतहाई पॉजिटिव, इंतहाई करेजिंग और यूथ के लिए एक, मैं समझता हूँ कि एक डायरेक्शन सेट करने में उनको बड़ी मदद देगा। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल पार्टी ये बयानियाँ बनाने में मसरूफ़ है कि पाकिस्तान में सब ख़त्म हो रहा है, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ पाएगा, पाकिस्तान खुदा न खास्ता अपने मेरे मुंह में खाक हो कि वो जो एक पॉलिटिकल पार्टी ये बयानियाँ बनाती है कि पाकिस्तान अपने एंड की तरफ है। लेकिन हकीकत यह है कि वो एक पॉलिटिकल ग्रोह, वो एक साजिशी टोला अपने इख्तिताम की तरफ है। तो ऐसे में जनरल आसिम मुनीर का यूथ के साथ गुफ्तगू करना इंतहाई इंपॉर्टेंट है। इसके बहुत दूररस असरात आएंगे और यूथ के लोग और ओवरऑल जो नैरेटिव है वो आर्मी चीफ के इस इंटरेक्शन ने बदल के रख दिया। एक तरफ जूइश लॉबी की इन्वेस्टमेंट है, एक तरफ जमाना गोल्डस्मिथ नेटवर्क पैसा लगा रहा है, एक तरफ TTP और फितनतुल ख्वारिज पाकिस्तान के ऊपर हमलावर है, एक तरफ BLA और उसकी इंडियन सपोर्टेड लॉबी अपना नैरेटिव बनाने में कोशिश कर रही है। लेकिन एक आर्मी चीफ का जो एड्रेस है, मुख्तसर साथ जो 2.5 से 3 मिनट की वीडियो अभी तक ISPR की तरफ से अवेलेबल है, जो नज़र आ रही है, उस 3 मिनट की वीडियो ने पूरे का पूरा जो एंटी स्टेट नैरेटिव था उसको उड़ा के रख दिया। जनरल आसिम मुनीर ने जो 2 या 3 अहम निकात जो अभी तक सामने आए हैं, जिन पे बात की है, एक तो उन्होंने जो कहा कि हमें पाकिस्तानियत की तरफ आना चाहिए, नौजवानों को कहा कि पाकिस्तानी की तरफ आए। ये बड़ा खूबसूरत मैसेज है। ये मैं समझता हूँ कि एक इतना इम्पैक्टफुल, इतना पावरफुल मैसेज है जिसकी इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो डिवाइड करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के वो कार्ड खेल रहा है। ऐसे में पाकिस्तानियत एक वो वाहिद हमारे पास रास्ता है जो इस मुल्क को मजबूत करेगा और नाकाबिल तस्खीर करेगा। और आर्मी चीफ ने जैसे एग्जांपल दी कि पाक फ़ौज वो इदारा है कि ये जब दुश्मन के ख़िलाफ़ लड़ता है, दुश्मन पाकिस्तान के दुश्मनों के ख़िलाफ़ जब ये मैदान कारज़ार में होते हैं, वो चाहे TTP के ख्वारिज हैं, वो चाहे BLA है, वो चाहे कोई और जो मुल्क के अंदर इंतशार फैलाना चाहता है, तो ये फ़ौज एक मुट्ठी, एक यूनिट बन के लड़ती है। और उसमें ये कंसेप्ट ही नहीं होता कि पंजाबी कौन है, सिंधी कौन है, बलोच कौन है, कश्मीरी कौन है, या कोई और KP से कौन है, पश्तून कौन है। ये कंसेप्ट नहीं है, बल्कि एक यूनिट बन के पाकिस्तानियत की जो बात आर्मी चीफ ने की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और बीइंग अ ओपिनियन मेकर, बीइंग अ मीडिया पर्सन, मैं ये समझता हूँ कि इस नैरेटिव को हर पाकिस्तानी को वॉलंटियरली आगे लेके चलना चाहिए, क्योंकि यही पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की मजबूती का ज़ामिन है। दूसरा, चीफ ने जो बात की फितनतुल ख्वारिज के हवाले से, बड़ी रेलिवेंट बात है। कुरान ने मजीद का हवाला दिया, बड़ी खूबसूरती से एक्सप्लेन किया, और यूथ के जो वहाँ बैठे चेहरे बता रहे हैं कि वो उस गुफ्तगू से न सिर्फ इम्प्रेस हुए हैं बल्कि वो आगे चल के अपनी अपनी ज़िंदगियों में किरदार भी अदा करेंगे। जैसे आर्मी चीफ ने कहा कि
یہ جو ٹی ٹی پی ہے، یہ فتنۃ الخوارج ہے، یہ بات تو یہ کرتے ہیں کہ ہم اسلام کی بات کر رہے ہیں، ہم جہاد کر رہے ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ وہ مسجدوں کے اندر بے گناہ لوگوں کو شہید کرتے ہیں، وہ نہتے لوگوں کے اوپر حملہ کرتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں جو اسلام میں کسی طور اجازت نہیں ہے۔ تو پاک فوج اس فتنۃ الخوارج کے خلاف جنگ میں ہے اور پوری قوم یقینی طور پہ فوج کے ساتھ ہے۔ تیسری بات جناب عاصم منیر صاحب نے کہی کہ جب تک قوم کا اعتماد پاک فوج پہ ہے، پاک فوج کبھی بھی اپنے ملک پہ کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دے گی۔ میں اس میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہنا چاہوں گا اور میں بڑا اوپنلی یہ چیلنج بھی کروں گا کہ اس وقت بھی جو مرضی اینٹی اسٹیٹ نیریٹو ہو، جو مرضی اینٹی آرمی سینٹیمنٹس ہوں، جو مرضی یہ پورا کا پورا ایک مافیا لگا ہوا ہے سارا مل کے، اس کے باوجود آج بھی پاکستانی قوم کا ہر فرد اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہے۔ کوئی ایسا فرد نہیں ہے کہ جو حقیقی معنوں میں اینٹی آرمی سینٹیمنٹ رکھتا ہو۔ یہ ایک فضا ہے، فارن فنڈڈ اکاؤنٹس کی بنائی ہوئی ہے، اس کا کوئی ریئلٹی سے تعلق نہیں ہے۔ آرمی چیف کے اس ایک ایڈریس نے، میں یہ شرطیاً کہہ سکتا ہوں کہ پورے کا پورا جو اینٹی اسٹیٹ نیریٹو یا بیانیہ تھا اس کو اڑا کے رکھ دیا ہے۔ یوتھ چیف کی بات کے اوپر بلیو کر رہی ہے، اعتماد کر رہی ہے، اور فوج پاکستان کا وہ ادارہ ہے جس پہ پاکستان کی قوم کو بلائنڈ ٹرسٹ ہے، اور پتہ ہے لوگوں کو کہ فوج نے کیا کردار ادا کیا۔ اور دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو، بیرونی چیلنجز ہوں یا اندرونی چیلنجز ہوں، یا دنیا کے ساتھ ملٹری ڈپلومیسی کا جو کردار ہے، فوج کا جو کردار ہے، اس کا کوئی موازنہ کیا ہی نہیں جا سکتا اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ تو یہ بیسیکلی آرمی چیف کا جو ایڈریس تھا، اس کا پہلا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی ضرورت کیا تھی، دوسرا میں نے بتایا کہ اس کا امپیکٹ کیا ہے۔ اب تیسرا اور اہم موضوع جو میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ جو اینٹی اسٹیٹ لابی ہے، کیونکہ وہ بیانیہ جو جمائمہ گولڈ سمتھ سمیت جو انٹرنیشنل لابی نے اور بڑے پیسہ لگا کے پاکستان کے اندر بہت سی چیزیں کر کے انہوں نے بنانے کی کوشش کی تھی، آرمی چیف کے 2 سے 2.5 منٹ کی ویڈیو نے اس پورے نیریٹو کو اڑا کے رکھ دیا۔ اب یہ کیا کریں گے؟ اب یہ مزید اگریسو ہوں گے، یہ گھبرا چکے ہیں اور انہیں فکر پڑ گئی ہے کہ یہ آرمی چیف نے کیوں پبلک میں آ کے یا یوتھ کے ساتھ انٹریکشن شروع کر دیے۔ میں ریکویسٹ کروں گا فوج کے ادارے سے، اگر میری بات کسی بھی لیول پہ سنی جائے یا پہنچے، کہ آرمی چیف کا یہ جو انٹریکشن ہے اس کو جاری رہنا چاہیے۔ اگر آرمی چیف آزاد کشمیر، اسی طریقے سے اگر وہ پنجاب میں، اسی طرح وہ کے پی میں، اسی طرح وہ بلوچستان میں اور اسی طرح وہ سندھ میں پڑھے لکھے نوجوانوں کو یہ موقع دیں گے کہ نوجوان ان کے سامنے بیٹھیں اور آرمی چیف ان کے ساتھ صرف ملک کی جو سیکیورٹی ڈائمنشنز ہیں، جو جیسے انہوں نے یہاں بات کی، یہ بات کریں گے، تو میں آپ کو یہ وثوق سے کہتا ہوں کہ آنن فانن یہ جو سارے کا سارا جعلی قسم کا بیانیہ بنایا گیا ہے ملک دشمنی پہ مبنی، وہ سارے کا سارا عوام تحلیل ہو جائے گا۔ اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ پاک فوج اور سپہ سالار ہی وہ واحد پاکستان کی وہ شخصیت ہیں جن پہ قوم کا اعتماد ہے۔ تو اس لیے یہ ایک بڑا پازیٹیو ڈیسیژن ہے، یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے کہ فوج کے سربراہ نے یوتھ کے ساتھ کویسچن آنسر بھی کیے، ان کی بات سنی بھی، ان کے سوالوں کے جواب بھی دیے، اور انہیں بتایا بھی کہ پاکستان اس وقت کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کا آگے جو منزل ہے وہ کیا ہے۔ تو یہ ضروری تھا کہ اس کے اوپر تھوڑی سی بات کی جائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے نئی ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔